अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 25 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारों, उनके सहूलतकारों, उनके अहलकारों, नुमाइंदों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि आगे जाते हैं तो कुआं, पीछे जाते हैं तो खाई, और अब दुहाई ही दुहाई। क्योंकि एक तरफ तो इमरान खान साहब के दोनों साहबजादे नेक्स्ट लेवल गेम फ्रंट फुट पर आकर पिच पर खेल रहे हैं, चौके छक्के लगा रहे हैं। दूसरी जानिब खान साहब ने खुद वो कुछ कर डाला है जिसकी ये लोग तवक्को भी नहीं कर रहे थे। बार बार इशारा ये दे रहे थे, इंदिया ये दे रहे थे ये लोग कि खान साहब वो बात कर जाएंगे जो इनकी ख्वाहिश है, लेकिन खान साहब ने इनकी ख्वाहिश को खबर नहीं बनने दिया है। और वो जो कल तक वकालतनामे पर इमरान खान साहब के दस्तखत करवाने की इजाजत तक नहीं दिलवा पा रहे थे, अब अदालत से फैसला आ चुका है। माना जाए ना माना जाए, ये अलग डिबेट है कि क्या करना है खान साहब को, साइन होने हैं नहीं होने। वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कोर्स। फिर वो टाउट और भोंपू सहाफी जिन्हें तबर्रा करने का पूरा पूरा मौका मिल गया था, अब 2-3 चीजें बबांगे दोहल मानने के ऊपर तुले हुए हैं कि खान साहब की पॉपुलैरिटी इंटैक्ट है, खान साहब ने जेल बेहतरीन तरीके से काटी है, खान साहब के बच्चे एक मूव चला रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं। ये तमाम बातें अब ये बाकायदा एक्सेप्ट कर रहे हैं। वो कौन से भोंपू हैं, उसकी डिटेल्स तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ये जो हर जुम्मा पटवारियों पर भारी पड़ जाता है, इसके ऊपर पटवारियों की जानिब से, पटवार खाने में मौजूद लोगों की जानिब से एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा दीजिएगा, चाहे आप ऊ करके करें या थू थू करके करें, बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहेगा। एक तरफ खान साहब के साहबजादे हैं जिन्होंने कल रात ऐसी मीटिंग्स कर डाली हैं कि आज जो है जुम्मा पटवारियों पर भारी पड़ने लगा है। दूसरा खान साहब खुद है। पहले साहबजादे की तफसीलात सुन ले जनाब। सेनेटर एलेक्स पेंडेला की इमरान खान के बेटे सुलेमान खान साहब से मुलाकात हुई है। थंबनेल के ऊपर तस्वीर मौजूद है। ये वो शख्सियत है जिनसे मुलाकात की कोशिश मोहसिन नकवी ने भी की थी, जिनसे मुलाकात की कोशिश बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी की थी, लेकिन उन्हें कई घंटे इंतजार करने के बावजूद, कई दिन इंतजार करने के बावजूद मुलाकात का टाइम नहीं मिला था। अब इमरान खान साहब के साहिबजादे सुलेमान खान साहब से उनकी मुलाकात हुई है। एक तो ताबड़तोड़ हमले जो है बेटों की जानिब से इस मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली सरकार के ओहदेदारों पर हो रहे हैं। दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने वो कर डाला है जो शायद ये तवक्को ही नहीं कर रहे थे। कल की तारीख के अंदर यानी गुज़िश्ता 12 घंटे के अंदर खान साहब ने जो स्टेटमेंट दिया है, बाकायदा नाम ले लेकर जो ट्वीट हुआ है, ये इस बात का अक्कास और गम्माज है कि खान साहब जो है किसी किस्म की डील नहीं चाहते। उनको पता है कि जब शहादत जो है वो सामने है तो वो खुदकुशी क्यों करे। उनको पता है कि जब डील से बनना कुछ नहीं है तो वो डील क्यों करे। उनको पता है जब कि उनके नसीब में ये चीज लिख दी गई है तो वो पीछे क्यों हटे। तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने जो ट्वीट किया है वो वर्थ वॉचिंग है, वर्थ लिसनिंग है। एक एक लफ्ज जो है उसका पढ़ने लायक है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अवाम तो खान साहब के साथ खड़ी हुई है पहले दिन से, मतलब इसी दूसरी कोई राय नहीं है। मैं बल्कि पब्लिक पोल कर लेता हूं, क्या आप लोग इमरान खान साहब के साथ हैं या नहीं है, या उनकी मरकजी क़यादत में किसी को इमरान खान का मुतबादिल समझते हैं, या आपके लिए पहला और आखिरी हर्फ खान साहब है। मैक्सिमम कमेंट्स करने हैं, जुम्मे का दिन है, पटवार खाने पे वैसे भारी पड़ता है, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करने हैं। तो इमरान खान साहब ने ये वाला काम करके बहुत सारे लोगों को हिलाकर रख दिया है जनाब। अब आ जाते हैं कुछ अगली स्टोरीज के ऊपर। ये मुनीब फारूक साहब फरमाते हैं, वो कहते हैं इमरान खान जेल में जो कुछ बोलते हैं वो रिकॉर्ड होता है, ट्रांसक्रिप्ट और मॉनिटरिंग अलग है। और भाई वो तो जेल के अंदर बाहर बैठे हुए मुनीब साहब, आप भी कुछ बोल रहे हैं ना, वो भी रिकॉर्ड और ट्रांसक्रिप्टेड होगा, ठीक है। वो तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, तो ये फख्र के साथ बताने वाली बात नहीं बल्कि मोमेंट टू थिंक है। लेकिन आप वो कहते हैं दिमाग वाले लोग ही सोचते होते हैं, भोंपू तो नहीं सोचा करते होते।
تو یہ سٹوری اپنی جگہ کے اوپر ایک اٹسیلف جو ہے نا بہت سارے لوگوں کے لیے آنکھیں کھول دینے کے کافی ہے. اچھا، لاہور میں تھانہ ریس کورس کے مقدمے میں پی ٹی آئی رہنما شبلی فراز کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے. اب یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کچھ تو اپنی خواہشات کے عین مطابق وارنٹس جاری کرواتے ہیں، گرفتاریاں دیتے ہیں، اور کچھ گرفتاریاں اب ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہو رہی ہیں تاکہ یہ نااہلیوں کی طرف بڑھیں اور آنے والے چند دن میں اتنے لوگ نااہل ہو جائیں پاکستان تحریک انصاف کے کہ نئے لوگوں کو لایا جائے اور پھر وہ گورنمنٹ کا حصہ بن کر اس سسٹم کو، اس نظام کی بیساکھیوں کے اوپر کھڑی ہوئی حکومت کو مزید چند سال دے دے. لیٹ سی کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. عامر الیاس رانا صاحب فرماتے ہیں عمران خان کہہ رہے ہیں نقطہ عروج ہوگا، گنڈا پور کہہ رہے ہیں نقطہ آغاز ہوگا، یہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے ہیں. مسئلہ سارا یہ ہے کہ لیڈر صرف ایک ہی ہے، وہ جیل کے اندر موجود ہے، اور باقی سارے جو ہیں وہ ہینڈی کیپڈ ہیں، معذور ہیں، معزول ہیں، بے حس ہیں، انہوں نے وفا نہیں کی ہے، بے وفا ہے. تو یہ سوال تو بنتا ہے. بہرحال عالیہ حمزہ کہتی ہیں کہ انصاف کا جنازہ نکل چکا ہے، اب سمجھ نہیں آتی کل پڑھیں، 40واں پڑھیں یا فاتحہ خوانی کریں. جنازہ نکل چکا، چاہے آپ کل پڑھیں یا فاتحہ خوانی کریں، یاد رکھیے گا لاش بوسیدہ ہے، سر بریدہ ہے، باہر رکھیے، تعفن پھیل رہا ہے، 25 کروڑ عوام کی سانسیں اکھڑ رہی ہیں، لیکن شرم کسی کو نہیں آ رہی ہے جناب. اچھا، آج جو ہے خان صاحب کے حوالے سے جمعہ ہے، پٹوار خانے میں بھاری پڑنا ہے، تو ایک اور سٹوری وہ یہ ہے کہ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے، جج کا نام سن لیجئے، راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج جناب امجد علی شاہ نے سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کو عمران خان سے وکالت نامہ آج ہی دستخط کروا کر وکلا کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا. آج ہی، آج جمعہ ہے نا، سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو؟ آپ پھر کہتے ہیں جمیل بھائی کیسے ہو گیا، تو یہ بھاری پڑ رہا ہے. اب اس کا ویٹ جو ہے وہ مرکزی قیادت اٹھا کر اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کر پا رہی، تو میرا کوئی قصور نہیں ہے اس کے اندر. پھر 9 مئی مقدمات میں لاہور ہائی کورٹ کے ضمانت مسترد کرنے کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرنے کے لیے وکالت نامہ دستخط کرانے کا حکم دے دیا گیا ہے. اٹ از اے ویری ویری امپورٹنٹ سٹوری. اچھا، ہمارے ایک دوست ہیں، صحافی ہیں، جناب زاہد گشکوری صاحب، وہ فرماتے ہیں کہ حکومت کے اندر ایک سوچ ہے، سنیے گا ذرا، حکومت کے اندر ایک سوچ ہے کہ سابق چیف جسٹس جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، جناب تو نہیں بولنا چاہیے، الحاج جناب ڈونٹ صاحب کو نئی آئینی عدالت کا سربراہ یا اگلا چیف الیکشن کمشنر بنایا جائے. دیٹ واز آن کارڈز. آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے میں نے ولاگ کیا تھا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایک سوچ پنپ رہی ہے اور یہ ہو جائے گا. ان کا دعویٰ ہے کہ حکومت اس پر کام کر رہی ہے. میں نے آپ کو کافی دن پہلے، میری آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں اگر ریگولرلی میرے ویور ہیں، تو یہ بات کہہ دی تھی، بتا دی تھی کہ یہ ہونا ہے اور یہ رائٹنگ آن دا وال ہے. جناب آگے چلتے ہیں جی. خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنا کوئی وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور سے سیکھے. تو آپ کون سا وکٹ کے ایک طرف کھیل رہے ہیں بھائی؟ آپ نے بھی تو نواز شریف صاحب کو ڈچ کرایا ہے، سب کو پتہ ہے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا ایک آج اور بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے. چیف صاحب کیا فرماتے ہیں ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ نے قبل از گرفتاری ضمانت مسترد ہونے کے بعد فوری گرفتاری ضروری قرار دے دی ہے. فیصلے میں لکھا ہے کہ صرف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرنا گرفتاری کو نہیں روک سکتا، عبوری تحفظ خودکار نہیں، عدالت سے واضح اجازت لینا لازمی ہے. جبکہ عمران خان صاحب کے وکیل جو ہے خالد یوسف چودھری صاحب، وہ آج کہتے ہیں کہ عمران خان سے دفاع کا حق بھی چھین لیا گیا، اب تو دائر درخواست کا پہلا دستاویز وکالت نامہ ہی سائن نہیں ہونے دیا جا رہا. تو اب جب عدالت نے فیصلہ دے دیا شاید ہو جائے. ویسے تو حالات ایسے ہی ہیں کہ عدالت فیصلہ دیتی ہے، آگے مانتا کوئی نہیں ہے. تو ایک اور سکینڈل، آپ نے حال ہی میں شوگر سکینڈل سنا تھا. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے سیاست.pk کی ایک سٹوری دیکھ رہا تھا اور مجھے کوئی آر نہیں ہے کریڈٹ دینے میں، ماشاءاللہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. تو یہ ذرا سنیے، وہ کہتے ہیں کہ چینی اسکینڈل کے بعد کوکنگ آئل اسکینڈل بھی منظر عام پر آ گیا. یہ جو آپ خوردنی آئل جس میں آپ کھانا پکاتے ہیں نا، اس کا یہ اسکینڈل منظر عام پر آیا ہے. عالمی مارکیٹ میں کوکنگ آئل کی قیمتوں میں 24% کمی ہوئی ہے، 24% کمی ہوئی ہے، لیکن پاکستان میں کوکنگ آئل کی قیمتیں مزید 4.5% بڑھا دی گئی ہیں، جس سے صارفین فی لیٹر 150 روپے زائد ادا کرنے پر مجبور ہیں. پاکستان ملائیشیا اور انڈونیشیا سے رعایتی ڈیوٹی پر کوکنگ آئل درآمد کرتا ہے، لیکن اس سہولت کا فائدہ عوام تک پہنچنے نہیں دیا گیا. تو بھائی عوام کون سے عوام، کیسے عوام، کس طرح کے عوام؟ اچھا، ایک اور چیز جو میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا، جناب حماد اظہر صاحب نے اب عدالت کے سامنے سرنڈر کرنے کا فیصلہ کیا. آج انہوں نے پریس بریف کیا اور بڑی امپورٹنٹ سٹوری ہے. دیکھتے یہ ہیں کہ کیا اس کے اوپر وہ قائم رہتے ہیں یا صرف بات برائے بات ہے.
कुछ वायरल बयान आते हैं डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लगती है तो माजत, ज़्यादा भी लगती है ताई माजत, और ज़्यादा भी लगती है सानू की, कैसे कर लेते हो यार। ये मुनीब फारूक कहते हैं गंडापुर को शायद एहसास हो गया कि इस्टेब्लिशमेंट उन्हें जितना इस्तेमाल करना था कर लिया, अब इस्टेब्लिशमेंट उसे जान छुड़ाना चाहती है। फिर ये कहते हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत फैसलाबाद से 10-15 रोज में एक और फैसला आएगा। शिबली फराज, उमर अयूब समेत दीगर 19 रहनुमाओं के खिलाफ फैसला आ सकता है, नाअहली भी हो सकती है। मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको बता चुका हूं कि कुछ के खिलाफ तो ये तैयारी हो चुकी है। इरशाद भट्टी साहब कहते हैं खैर पख्तूनख्वा में नून लीग ने क्या ईदी फाउंडेशन को पूछकर अमीम मुकाम के बेटे को टिकट दिया? ये तो तहरीक इंसाफ वालों को मुल्क दुश्मन कहती थे, उन्होंने किस तरह इनसे फार्मूला बना लिया। इरशाद भट्टी कहते हैं छुट्टी वाले दिन अदालत खुल गई, इनको 5 सेनेट की सीटें माले गनीमत की तरह मिली हैं। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। आफ्ताब इकबाल साहब कहते हैं अगर इनकी जगह कोई जुडिशियल सेंस रखने वाला जज होता तो वो केस उठाकर फेंक देता, लेकिन इन्होंने नहीं फेंका है। जबकि मंसूर अली खान साहब अभी भी फरमा रहे हैं कि आने वाले चंद दिन में मजीद सख्तियाँ होंगी, और ख़ासतौर पर इंडो पाक जंग के अंदर जिन्होंने प्रोपेगेशन किया उनको नहीं छोड़ा जाएगा। लेट्स होप फॉर द बेस्ट, मैं इतना कहना चाहूँगा। कैसे कर लेते हो यार, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।